बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आमिर हुसैन आप सबसे मुखातिब हूँ। उम्मीद है तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी B4U के हवाले से, और ये अगेन एक नई वीडियो बना रहा हूँ। उसकी वजह यह है कि B4U पिछले 1.5 साल से पाकिस्तान के अलावा वर्ल्ड वाइड में काम कर रही है और बहुत अच्छे तरीके से काम कर रही है। वक्त के साथ साथ हर सिस्टम अपनी टर्म एंड कंडीशन भी चेंज करते हैं और नए से नए बिज़नेस भी लॉन्च करते हैं। इसलिए ये एक नई वीडियो बना रहा हूँ ताकि कंपनी के जो न्यू टर्म्स एंड कंडीशन है वो भी लोगों को क्लियर हो जाएं। जो लोग इसमें अभी तक ज्वाइन नहीं है, जो ज्वाइन है उनको तो ऑलरेडी पता चल चुका है, और जो कंपनी के न्यू बिज़नेस हैं उनसे भी मुतारफ़ करा दिया जाए। तो स्टार्ट करते हैं नए दोस्तों के लिए। वेलकम टू ए ग्रुप ऑफ कंपनीज B4U। B4U को बेसिकली हम एक ग्रुप ऑफ कंपनीज कहते हैं क्योंकि इसके अंडर बहुत सारे काम हो रहे हैं और अलग अलग शोबे से मुतल्लिक इसमें एक प्रॉपर चैनल थ्रू काम हो रहा है। आप के सामने इस वक्त जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है IT सेंटर है हमारा, B4U का ई-वॉलेट है, ट्रेडिंग, प्रॉपर्टी, ब्रावो और फाउंडेशन। सबसे पहले तो तारफ़ करते हैं कि जी इनके जो को फाउंडर हैं मिसेस हसनी बिनते एंडी सिंटा, ये बेसिकली मलेशियन हैं और 17 साल से ये सिटी बैंक में हेड रही हैं और मलेशियन बेस करती हैं वहाँ से। और सेकंड आपसे तारफ़ कराते हैं CEO ऑफ B4U, इस कंपनी के CEO साहब, जिनकी टोटल ये कंपनी है, जिनकी टोटल इन्वेस्टमेंट है, टोटल जिनका आइडिया है, मिस्टर सैफर रहमान खान साहब फ्रॉम पाकिस्तान। ये पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं और हमारे पाकिस्तान के लिए बहुत ही ऑनर्स की बात है और बहुत सारे लोग इनको इसी वजह से पसंद भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, क्योंकि पाकिस्तान का नाम ये रोशन कर रहे हैं और ये वाहिद कंपनी है जो कि इंटरनेशनली काम कर रही है ऑनलाइन इन्वेस्टमेंट के ऊपर और डिफरेंट बिजनेस के ऊपर, जिनके CEO का ताल्लुक पाकिस्तान से है। सेकंड, एज ए एशिया मैनेजर के तौर पे आमिर हुसैन मुगल इसमें काम कर रहे हैं और ये 2012 से नेटवर्क मार्केटिंग से मुंसलिक हैं। इससे नेक्स्ट चलते हैं जी हमारे मेन हेड ऑफिस। कोई भी कंपनी सबसे पहले तो उसका तारफ़ होता है, उसके बाद देखा जाता है कि कंपनी बिलोंग कहाँ से करती है। तो इसका जो मेन हेड ऑफिस है इस वक्त 2 जगह पे हैं। ऊपर जो आपको एड्रेस नज़र आ रहा है ये रोम इटली का है और साथ साथ मोबाइल नंबर भी आपको दिया गया है। सेकंड एड्रेस कुआलालंपुर मलेशिया का है और मोबाइल नंबर भी यहाँ पर दिया गया है। इनकी टाइमिंग है जी सुबह 10 से शाम 6 बजे तक। आप किसी भी टाइम इनको कॉल कर सकते हैं, ऑफ़िस जा सकते हैं। सैटरडे संडे के अलावा आप किसी भी दिन वहाँ पे ऑफ़िस में जा सकते हैं, ऑफ़िस को विज़िट कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप ये देखें SSM सर्टिफिकेट जो कि मलेशिया से बिलोंग करते हैं या मलेशियन कंट्री में रह चुके हैं या उनसे उनके जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उनसे मुतारिफ़ हैं, तो उनको पता होगा कि वहाँ पे कोई भी सिस्टम जो इस तरह का रजिस्टर्ड होता है उनको SSM सर्टिफिकेट दिया जाता है। और ये SSM सर्टिफिकेट है इस कंपनी का जो कि B4U वहाँ पे काम कर रही है कुआलालंपुर मलेशिया के अंदर। इनका जो हेड ऑफिस है वो मेन मेलावती मॉल के बिल्कुल साथ में है। इसे नेक्स्ट चलते हैं हमारे पाकिस्तानी मेंबर्स के लिए, क्योंकि कंपनी पूरी दुनिया के साथ साथ पाकिस्तान के अंदर भी काम कर रही है। ऑलरेडी बाहर की कंट्री तो है ही हैं, लेकिन हमारा पाकिस्तान नेक्स्ट देखा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर इसकी क्या लीगल हैसियत है। लेकिन इससे पहले आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान के अलावा इस वक्त कंपनी 5 मुख्तलिफ कंट्रीज़ के अंदर बाकायदा तौर पे रजिस्टर्ड है मलेशिया के साथ साथ। और पाकिस्तान की जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट हैं वो आपके सामने है। सबसे पहले आप लेफ़्ट साइड पे देखेंगे FBR का सर्टिफिकेट है हमारा, B4U ट्रेडिंग के नाम से है। KCC कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स का सर्टिफिकेट और SCCP एक कंपनी का अलग से एक ब्रावो कार सर्विस के नाम से एक प्रोग्राम आप कह लें, एक बिज़नेस कह लें, जो कि पाकिस्तान में स्टार्ट हो चुका है। ये उसका SCCP का सर्टिफिकेट है। इससे आगे दोस्तों बहुत सारी कंपनीज़, बहुत सारे लोगों को ये टेंशन होती है कि हम जो पेमेंट करेंगे कंपनी को वो किस तरीके से करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के अंदर B4U ने बहुत ही आसानी की पाकिस्तानी लोगों के लिए, क्योंकि इनके ऑनर्स पाकिस्तानी हैं, तो अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए बहुत ही आसानी इन्होंने पैदा की।
اب ہمارے لیے بینک اکاؤنٹ اوپن کیے کہ ہم جو بھی لوگ اس میں انویسٹمنٹ کرنا چاہیں باقاعدہ لیگل ٹرانزیکشنز کریں گے، بینک کے تھرو انویسٹمنٹ کریں گے، اور جو انویسٹمنٹ ہماری ہوگی اس کے اگینسٹ ہمیں ایک پروف مل جاتا ہے جو کہ سلپ کی صورت میں ہمارے پاس موجود ہوتا ہے۔ اس وقت پاکستان کے اندر 4 مختلف بینک اکاؤنٹ کمپنی کے موجود ہیں، 4 مختلف بینکوں میں اکاؤنٹ موجود ہیں، بینک الحبیب، بینک الفلاح، میزان اور سنہری بینک کے اندر۔ جو بینک اکاؤنٹ موجود ہیں وہ یہ میں یہاں آپ کے سامنے شو کر رہا ہوں، یہ پریزنٹیشن کے اندر بھی میں نے اس وجہ سے شو کیے ہیں۔ اور سیکنڈ ایک چیز آپ سبھی دوستوں کو بتانا چاہوں گا جو نئے لوگ ہیں، جو پرانے لوگ ہیں، کمپنی آپ کی انویسٹمنٹ کی تبھی ذمہ دار ہے جب آپ کمپنی کے بینک اکاؤنٹ میں پیمنٹ کریں گے۔ اگر آپ کسی بھی لیڈرز، کسی بھی ممبرز کو پیمنٹ کرتے ہیں یا اس کے بینک میں کرتے ہیں اور خدا نخواستہ آپ کا بینک اکاؤنٹ ایکٹیو نہیں ہوتا یا کل کو ویریفیکیشن ہوتی ہے اور ڈی ایکٹیو ہو جاتا ہے کسی وجہ سے بھی، یعنی اس ممبر نے آپ کی پیمنٹ کمپنی کو کی نہیں، تو اس صورت میں کمپنی آپ کا اکاؤنٹ بلاک کر دے گی، آپ کا اکاؤنٹ بند کر دے گی۔ تو یہ کوشش کریں کہ کمپنی کے جو بینک اکاؤنٹ موجود ہیں کمپنی کے ہی بینک اکاؤنٹ میں آپ پیمنٹ کریں۔ اس وقت کمپنی کا $US کا بھی اکاؤنٹ ہے جو سب سے اوپر میں نے آپ کو شو کیا ہے۔ اگر کسی ممبر کے پاس ڈالر موجود ہوں تو وہ ڈالر کے ذریعے سے بھی ٹرانزیکشن کر سکتا ہے۔ اگر PKR میں کرنا چاہے تو نیچے دیے گئے 4 اکاؤنٹس، اس میں آپ PKR کے ذریعے سے ٹرانزیکشنز کریں گے۔ اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ آپ جو بھی ٹرانزیکشن کر رہے ہیں وہ بینک کے تھرو کر رہے ہیں، اور جو آپ کو پروفٹ آ رہا ہے ہر مہینے، جو آپ کو پروفٹ ملے گا وہ بھی آپ کو آپ کے بینک میں ہی ملے گا۔ آپ کو کسی اپ لائن ڈاؤن لائن یا ڈالر یا ایکسچینجر کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ یہاں پہ آپ کو بتاتا ہوں کہ B4U اس وقت ہم جو انویسٹمنٹ کرتے ہیں وہ ہمارے پیسے کہاں پہ یوز ہوتے ہیں۔ یہ بہت ضروری ہوتا ہے کہ ہمارے پیسے کہاں پہ استعمال ہو رہے ہیں اور جہاں سے ہمیں پروفٹ آ رہا ہے کیا وہ لیگل وے ہے یا انلیگل وے ہے۔ تو B4U کے اس وقت انٹرنیشنل بزنس ڈفرینٹ قسم کے ہیں۔ سب سے پہلے تو پراپرٹی کے اوپر ان کا کام ہے، ملیشیا کے اندر ان کا اپنا پراپرٹی کا کام ہے۔ ٹریڈنگز، ہمارا 60% جو انویسٹمنٹ ہے وہ ہماری کرپٹو کرنسی کی ٹریڈنگز کے اندر ہوتی ہے۔ 3rd نمبر پہ ان کا بزنس ہے ریسٹورنٹ کا۔ سیف الرحمان صاحب جو کہ آنر ہیں B4U کے، یہ لاسٹ 25 ایئر سے ریسٹورنٹس اور پراپرٹی کا کام کر رہے ہیں، تو جو بھی ان کے بزنس تھے ان کو مرج کر دیا انہوں نے B4U کے اندر۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں تو B4U ای والیٹ اینڈ ایکسچینج، یہ بہت مزے کی بات ہے کہ ہماری جو کمپنی B4U کے نام سے رجسٹرڈ ہے اس کا اپنا ذاتی B4U ای والیٹ بھی ہے، جس میں آپ کرپٹو کرنسی کی ایکسچینجنگ بھی کر سکتے ہیں، سیلنگ اینڈ بائنگ بھی کر سکتے ہیں، اور سب سے مزے کی بات، بہت ہی سیکیورٹی کی بات یہ ہے کہ یہ واحد سسٹم ہے جو کہ آپ کو کہتا ہے کہ آپ بینک کے ذریعے سے ہمیں پیمنٹ کریں، پاکستانی روپے سینڈ کریں۔ آپ نے اگر BTC، ریپل، ایتھیریم، لائٹ کوائن یعنی ٹاپ 10 کرپٹو کرنسیز میں سے جو آپ کو کرنسی چاہیے وہ کمپنی آپ کو پرووائڈ کرتی ہے آپ کے ای والیٹ میں، یعنی آپ کو سیل اور بائی کرتے ہوئے کسی ٹینشن کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی پیمنٹ، آپ کی منی بالکل سیف اینڈ سیکیور ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کمپنی کا براوو کار سروس اس وقت پاکستان میں لانچ ہو چکا ہے، یہ بہت ہی زبردست بزنس ہے، سیم لائک کریم اور اوبر کی طرح کی سروسز ہیں لیکن اس سے بہتر فیچرز کے ساتھ ہے۔ یعنی آپ جس طرح کریم اور اوبر کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، آپ گاڑی منگواتے ہیں، آپ کو سروسز دی جاتی ہیں، سیم لائک براوو کار سروس بھی اسی کے اوپر کام سٹارٹ کر چکی ہے۔ اس کے ساتھ نیکسٹ آپ دیکھیں کہ B4U ATM، یہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ ٹوٹل جو ان کے بزنس ہیں ان کو کسی تھرڈ پارٹی کی ضرورت نہیں پڑتی۔ کمپنی کے ہیڈ آفس میں اس وقت یہ ATM موجود ہے، B4U ATM، وہاں پہ آپ اپنی کرپٹو کرنسی کسی بھی وقت پیپر منی میں چینج آپ کرا سکتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ 2019 کے پلان کے اندر B4U اپنے ذاتی ATM بنائے گی جن کو ملیشیا کے اندر 40 to 50 یہ BTMs کی جو مشین ہے یہ وہاں پہ مرج کرے گی پورے ملیشیا کے اندر۔ B4U کار سروس پاکستان میں اس وقت بالکل لیگل طور پہ رجسٹرڈ ہے، اس کا الگ سے SECP سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے نام سے اس کا سرٹیفکیٹ موجود ہے، FBR اس کی فیڈرل بورڈ آف ریونیو اس کی الگ سے رجسٹریشن ہے جو کہ ٹیکس پیئر ہے باقاعدہ۔ ایکسچینج کے حوالے سے آپ کو مزید بتا دیں کہ انٹرنیشنل طور پہ ہماری ایکسچینج اس وقت ملیشیا میں رجسٹرڈ ہے،
जो कि डायरेक्टली बैंक ऑफ निगारा के साथ है। जिस तरह पाकिस्तान के अंदर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एक मेन बैंक है, तो मलेशिया के अंदर बैंक ऑफ निगारा एक मेन स्टेट बैंक है उस पूरे मलेशिया का। तो वहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी B4U एक्सचेंज रजिस्टर्ड है। आप डायरेक्टली क्रिप्टो करेंसी बैंक ऑफ निगारा के थ्रू सेल और बाय कर सकते हैं। अगर आप इसको इंटरनेट के ज़रिए से इसको लिस्ट एक्सचेंज की लिस्ट आप देखते हैं तो ये वाहिद पाकिस्तानी है मिस्टर सैफुर रहमान साहब, जो कि B4U कंपनी के भी मालिक हैं और B4U एक्सचेंज। ये याद रखें कि इसके अंदर जितने भी बिज़नेस हैं ये सब बिज़नेस अलग अलग हैं और अल्हम्दुलिल्लाह सब के सब बिज़नेस के जो मालिक हैं वो सैफुर रहमान साहब अकेले हैं। इनके साथ कोई अलग से अपनी फैमिली के अलावा कोई पार्टनरशिप में शामिल नहीं है। तो अगर आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे बैंक ऑफ निगारा की एक्सचेंज लिस्ट सर्च करेंगे तो इस वक्त टॉप 4th नंबर पे B4U एक्सचेंज आपको नज़र आएगी, जिनके डॉक्यूमेंट भी अगर आप वहाँ पे भी देखेंगे तो ये आपको डॉक्यूमेंट नज़र आएंगे। सैफुर रहमान साहब के नाम पे आपको डॉक्यूमेंट नज़र आएंगे, पाकिस्तानी लिखा हुआ आएगा। ये पूरी डिटेल आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगी। अब यहाँ पे हमारे लिए जितने भी बिज़नेस हैं, अब इनके अंदर हम बेनिफिट कैसे उठा सकते हैं। इन्होंने हमारे लिए बेनिफिट क्या रखा है। सबसे टॉप प्रायोरिटी पे आते हैं हमारे इन्वेस्टर जो कि B4U का हिस्सा बनते हैं। कंपनी उनको 7 से 20% इन्वेस्टमेंट के ऊपर प्रॉफिट देती है हर महीने। यानी आप जो भी इन्वेस्टमेंट करते हैं, नंबर 1 तो आपको फिक्स प्रॉफिट कंपनी नहीं दे रही, नंबर 2 आपको हर महीने आपको प्रॉफिट अपनी इन्वेस्टमेंट के ऊपर मिल रहा है, नंबर 3 ये वाहिद सिस्टम है जो आपको कहता है कि आपकी अमाउंट सेफ़ और रिफंडेबल है। आप जब चाहें अपनी असल रकम भी वापस ले सकते हैं। यानी आपको कोई टेंशन नहीं है कि कल को बंदा कहे कि मैंने काम नहीं करना, मुझे ये सिस्टम अच्छा नहीं लगा, तो वो अपनी इन्वेस्ट शुदा रकम वापस ले सकता है। इससे नेक्स्ट लोगों का सवाल होता है कि क्या ये हमारे लिए परसेंटेज इस तरीके से लेना जायज़ है या नाजायज़ है। तो उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्टिंग में ही पाकिस्तान के अंदर दारुल उलूम कराची दारुल अफ्ता से मुफ्ती तकी उस्मानी साहब जो कि फेडरल शरीयत कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी रह चुके हैं, उनसे बाकायदा हमने फतवा लिया है कि इस तरीके से जो जैसे कंपनी परसेंटेज डिवाइड कर रही है ये जायज़ है या नाजायज़ है। आप यहाँ पे देख लें, शार्ट साहब को दिखा देता हूँ। जायज़ कारोबार में नफ़ा की तकसीम इस तरह करना कि हर माह हासिल होने वाले नफ़ा में से 60% सरमाया लगाने वालों में तकसीम करना और बाकी 40% कंपनी का अपने अखराजात के तौर पे रख लेना शरन दुरुस्त है। और ये उस फतावा की डिटेल है। अगर आप इसको ऑनलाइन भी चेक करना चाहें तो ये फतावा नंबर लिखा हुआ है। फतावा नंबर जो समझते हैं आप ऑनलाइन भी चेक कर सकते हैं। ये फतवा अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल हर तरीके से लीगल है, क्योंकि कंपनी क्या कर रही है कि कंपनी तमाम इन्वेस्ट शुदा रकम के ऊपर जो प्रॉफिट आ रहा है उसका 60% लोगों को डिवाइड कर देती है और 40% अपने पास रख लेती है प्रॉफिट के तौर पे। जो 60% आपका प्रॉफिट बनता है वो आपकी इन्वेस्टमेंट का 7 से 20% के राउंड अबाउट बनता है, ताकि हर बंदे को अपना कंफर्म हो जाए कि मेरी इन्वेस्टमेंट के ऊपर कितना बनेगा। और यहाँ पे कंपनी अपनी इन्वेस्टमेंट टोटल इन्वेस्टमेंट का प्रॉफिट आपको बता देती है। टर्म एंड कंडीशन जो कि बहुत ही ज़रूरी हैं। सबसे पहले तो ये कि ये बहुत ही ज़बरदस्त प्लान है जो कि मिनिमम सिर्फ़ और सिर्फ $50 से आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं। यानी एक नॉर्मल बंदा भी इस बिज़नेस का हिस्सा बन सकता है और आहिस्ता आहिस्ता अपने बिज़नेस को इंक्रीज़ भी कर सकता है जब चाहे, जिस टाइम चाहे, दिन में 1 दफ़ा 2 दफ़ा, पर डे, पर मंथ, पर वीक, जब चाहे उसके पास इन्वेस्टमेंट आती है तो अपनी इन्वेस्टमेंट को बढ़ा के अपना पैकेज भी बड़ा कर सकता है। लेकिन मिनिमम $50 मस्ट हैं। $50 आप एक जगह लगाएंगे, उसके बाद भी जब भी लगाएंगे कम से कम $50 या इससे ज़्यादा आप इन्वेस्ट करेंगे। सेकंड, इन्वेस्टमेंट के ऊपर 7 से 20% आपको मंथली मिलेगा, जो कि आपको पहले बता चुका हूँ। मिनिमम विड्रॉवल और री इन्वेस्ट, जो आप विड्रॉवल लेना चाहें या आप चाहते हैं कि यार इस दफ़ा मुझे प्रॉफिट आ चुका है, ये मुझे नहीं चाहिए, आप दोबारा से उसको री इन्वेस्ट करना चाहते हैं, अपनी असल रकम के साथ मज़ीद ऐड करना चाहेंगे, तो कम से कम $25 आपका होना ज़रूरी है, या आपके प्रॉफिट में से या आपके बोनस में से। बोनस वो है जो आप वर्किंग करते हैं, आपके रेफरेंस से लोग आते हैं। प्रॉफिट वो है जो आपने इन्वेस्ट किया हुआ है, आप काम बिल्कुल भी नहीं कर रहे, न कंपनी आपको बाउंड कर रही है।
اس کے اوپر جو آپ کو پروفٹ آئے گا کم سے کم $25 آپ ری انویسٹ یا وڈراول لے سکتے ہیں. ٹوٹل وڈراول آپ کا بائی بینک ہے. اور ٹرم اینڈ کنڈیشن میں سیکنڈ چیز جو بہت ضروری ہے کہ آپ کی اب اصل رقم ریفنڈیبل ہے اینی ٹائم، جب چاہیں آپ نکال سکتے ہیں، لیکن کم سے کم 60 دن سے پہلے اگر آپ وڈراول لیں گے تو آپ کی اصل رقم کے اوپر 35% آپ کی ڈیڈکشن ہوگی اصل رقم کے اوپر. اگر 2 مہینے سے 4 مہینے کے درمیان واپس لیں گے اصل رقم تو 20% آپ کی ڈیڈکشن ہوگی. 4 مہینے سے 6 مہینے کے درمیان اگر آپ اپنی اصل رقم واپس لیتے ہیں تو آپ کی اصل رقم کے اوپر 10% ڈیڈکشن ہوگی. اس کے بعد آپ کی اصل رقم 6 مہینے کے بعد اصل رقم کے اوپر کوئی چارجز نہیں ہیں. یہ یاد رکھیں کہ آپ کا پیکیج ان ایکسپائری ڈیٹ تک چلتا ہے. یعنی ایک بندہ اگر کہتا ہے کہ 6 مہینے، 1 سال، 2 سال، 3 سال، 4 سال، 10 سال، جب تک وہ رقم واپس نہیں لے گا کمپنی اس کو ہر مہینے پروفٹ دیتی رہے گی. اب جو آپ اپنی اصل رقم نکالیں یا آپ اپنا منتھلی پروفٹ یا آپ ریفرل بونس، کوئی بھی وڈراول آپ جب بینک میں لیں گے تو بینک کے چارجز بھی آپ خود پے کریں گے. کم سے کم وڈراول $25 ہیں. $25 سے لے کر $500 تک آپ ایک ٹرانزیکشنز جو بھی کریں گے، 25 کی کریں، 30 کی، 100، 200، 300، $500 تک جو بھی کریں گے، ایک ٹرانزیکشن کے چارجز آپ کے $5 ڈیڈکشن ہو جائے گی آٹومیٹیکلی اور آپ کے بینک میں پیسے آ جائیں گے. $500 یا اس سے ابو آپ جو بھی ٹرانزیکشن کریں گے تو ایک ٹرانزیکشن کے اوپر $15 آپ کی ٹرانزیکشن چارجز آئیں گے. اس سے زیادہ آپ کی ٹرانزیکشن چارجز نہیں آئیں گے. 3 to 5 ورکنگ ڈیز میں آپ کے بینک میں پیسہ آ جاتا ہے. ورکنگ ڈیز سے مراد منڈے ٹو فرائیڈے ہے، سیٹرڈے اور سنڈے آف ہوتا ہے. یہاں پہ شارٹ سا آپ کو ایک تعارف کرا دیتا ہوں کہ B4U اور ادر کمپنیز میں کیا فرق ہے. B4U ایک ایسی کمپنی ہے جو کہ آپ کی انویسٹمنٹ سیف بھی کرتی ہے اور واپس بھی کرتی ہے، جبکہ ادر کمپنیاں ضروری نہیں کہ وہ آپ کو فراڈ کریں. ادر کمپنیز کے اندر ڈیفرنٹ یہ ہے کہ وہ آپ کی اصل رقم واپس نہیں کرتی. سب سے مزے کی بات B4U کے اندر آپ کی اصل رقم کی کوئی ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے اور جب تک آپ رکھیں گے اپنے پیکیج کو آپ کو پروفٹ ملتا رہے گا. باقی ہر کمپنی کے اندر آپ کی اصل رقم کی بھی ایکسپائری ہے اور آپ کے پیکیج کی بھی ایکسپائری ہو جاتی ہے. آپ کو تمام کے تمام پروفٹ B4U کے اندر آپ کے بینک میں ملتا ہے، جبکہ باقی کسی بھی کمپنی کے اندر آپ جب جاتے ہیں تو آپ کو پروفٹ ڈیفرنٹ کرپٹو کرنسیز، ایکسچینج، ڈالرز اور اس مد میں ملتا ہے جو کہ ہر بندہ سمجھ بھی نہیں سکتا. اور جب اس کو وڈراول لینا ہوتا ہے تو اس کو ڈیفرنٹ ایکسچینجر کے پاس جانا پڑتا ہے. B4U کے اندر کوئی فکس پیکیج نہیں ہے. $50 سے اوپر آپ کوئی بھی پیکیج کرنا چاہیں، اس سے زیادہ رقم جو بھی لگائیں گے آپ کا پیکیج سٹارٹ ہو جائے گا. جبکہ ادر کمپنیز کے اندر آپ کے فکس پیکیجز ہوتے ہیں، کم سے کم $100، $50، $500، $1000. آپ اس سے آپ یا ڈاؤن میں نہیں جا سکتے کیونکہ فکس پیکیج ہے، آپ نے اتنی ہی اماؤنٹ لازماً جمع کرانی ہوتی ہے. کوئی بھی پرسن یہاں پہ سیف الرحمان صاحب جو کہ کمپنی کے CEO صاحب ہیں ان سے ملاقات کر سکتا ہے. جبکہ ادر کمپنیز کے اندر یہ ایک بندے کا خواب رہتا ہے یا تو اس بندے کے پاس بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہو یا ایک بہت بڑا لیول ہو، تب جا کے وہ CEO جو کمپنی کے ہوتے ہیں ان سے ملاقات کر سکتا ہے. یہ پہلی کمپنی ہے جس کے CEO صاحب پاکستانی ہیں اور یہ انٹرنیشنل کمپنی کام کر رہی ہے. جبکہ ادر جتنی بھی کمپنیز آتی ہیں دبئی سے، انڈیا سے، یورپ سے، کسی بھی کنٹری سے آتی ہیں تو ہم وہاں پہ کام کرتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے سب سے آنر کی بات ہے کہ ہمارے جو آنر ہیں، جو اس کمپنی کے مالک ہیں، وہ پاکستان سے بلانگ کرتے ہیں. B4U کمپنی اپنے فزیکلی بزنس بھی رکھتی ہے اور اپنے آن لائن بزنس بھی رکھتی ہے. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اپنے سارے انڈے ایک ہی باسکٹ میں نہیں رکھتی. خدا نخواستہ اگر ایک بزنس سے لاس ہو جاتا ہے تو دوسرے بزنس سے پروفٹ ہو رہا ہوتا ہے. اگر دوسرے سے خدا نخواستہ نہ ہو تو ہم تیسرے بزنس سے پروفٹ لے کے اپنے ممبرز کو بھی سیکیور کرتے ہیں اور کمپنی خود بھی سیکیور رہتی ہے. جبکہ باقی اکثر کمپنیز کے اندر یہ ہوتا ہے، ان کے فلاپ ہونے کی وجہ بھی یہ ہوتی ہے کہ ان کے ایک ہی بزنس ہوتے ہیں، ساری انویسٹمنٹ ایک جگہ پڑی ہوتی ہے. اگر وہاں پہ لاس ہو جاتا ہے تو وہ کمپنیز بالکل ختم ہو جاتی ہیں. یہاں تک یہ پریزنٹیشن تھی، یہ پارٹ 1 میں آتی ہے. پارٹ 2 وہ سیم ہے، آپ میری پہلی والی پریزنٹیشن دیکھ سکتے ہیں B4U. اور یہ جو پریزنٹیشن ہے اس کی مزید ڈیٹیل آپ لینے کے لیے اسی ویڈیو کے کومنٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو یہیں پر جواب دیا جائے گا.